औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का मौज़ू इस हवाले से इंतहाई अहम है कि बहुत सारे लोग मुझसे बार बार इस बात पर इसरार कर रहे थे कि इस मौज़ू पर प्लीज़ बात करें, क्योंकि हमारे यहाँ इस मौज़ू को ज़्यादा डिस्कस नहीं किया जाता, मेंबर से भी डिस्कस नहीं होता और लोग ख़ुसूसन ख़वातीन इस मामले में बहुत परेशानी का शिकार होती हैं, क्योंकि उन्हें दीन की, शरीयत की इतनी नॉलेज नहीं होती। हम देखते हैं अक्सर हमारे मुआशरे में हमें नज़र आता है कि कहीं बाप का इंतकाल हो जाता है, या माँ की डिवोर्स हो जाती है और वो सिंगल मदर की हैसियत से अपने बच्चों को पाल रही होती है। तो वहाँ अक्सर ऐसा होता है कि बच्चियाँ बड़ी होती हैं, भाई छोटे होते हैं, बहनें बड़ी होती हैं। तो उन बहनों के कंधों पर घर की ज़िम्मेदारी आ जाती है कि अगर माँ पढ़ी लिखी नहीं है या नौकरी नहीं कर सकती, तो वो बच्चियाँ अपनी पढ़ाई के साथ-साथ घर की ज़िम्मेदारी उठा लेती हैं। और फिर वो इस तरह ज़िम्मेदारी उठाती हैं कि वो फिर ये भूल ही जाती हैं कि उनकी अपनी भी कोई ज़िंदगी है। वो पढ़ते-पढ़ते ही नौकरी भी कर रही होती हैं, पढ़ भी रही होती हैं और फिर उनकी शादी की उम्र गुज़र जाती है। अब माँ-बाप में से अगर एक पहले दुनिया से चला गया या माँ मौजूद है और उसके बाद माँ का भी इंतकाल हो गया, तो फिर वो भाइयों के साथ ज़िंदगी गुज़ारती हैं वो लड़कियाँ। अब जब उनकी एज गुज़र गई शादी की, लेकिन फिर भी अगर ओवर एज होने के बाद भी अगर उनके लिए कोई अच्छा रिश्ता आता है, तो फिर क्योंकि उन्हें भाइयों को ये आदत हो जाती है कि वो बड़ी कम उम्री से वो बहनें घर सँभाल रही हैं, फिर उन भाइयों की शादियाँ हो जा कर देती हैं, फिर वो भाइयों के बच्चों को भी सँभाल रही हैं, उन पर अपने जो वो कमा रही हैं, वो खर्च भी कर रही हैं, बच्चों की देखभाल भी कर रही हैं। तो उसके बाद कहीं-कहीं वो भाई सेल्फ़िश हो जाते हैं और उन बहनों के लिए अगर कोई बेहतर रिश्ता आता भी है, तो वो उस पे राज़ी नहीं होते उनकी शादी पर। और क्योंकि ये एक मिसकॉन्सेप्ट है कि हमारे यहाँ क्योंकि कल्चर को, हमारी सोसाइटी को हम ज़्यादा फ़ॉलो करते हैं, जो दीन की, इस्लाम की, जो कुरान और अहले बैत की जो टीचिंग है, हम उसे फ़ॉलो नहीं करते। ये हमारी बदकिस्मती है कि वो कल्चर के जो कुरान की तालीमात के ख़िलाफ़ है, जो अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात के ख़िलाफ़ है, वो कल्चर जो है उसको ज़्यादा खूबसूरती से सराहा जाता है हमारे यहाँ मुआशरे में, और जो कुरान की तालीमात हैं उनको मायूब समझा जाता है। यानी अगर वही लड़की अगर अपनी मर्ज़ी से शादी करना चाहेगी, तो हमारा मुआशरा, हमारी सोसाइटी उसे एक्सेप्ट नहीं करती इस बात को, और उसके कैरेक्टर पर बातें आना शुरू हो जाती हैं कि अगर भाई नहीं राज़ी हैं और वो लड़की अपनी मर्ज़ी से उस रिश्ते को एक्सेप्ट कर ले और शादी के लिए एक कदम उठाना चाहे, एक फ़ैसला करना चाहे, तो उसे वो फ़ैसला नहीं करने दिया जाता सोसाइटी के प्रेशर की वजह से। जबकि बहुत मर्तबा ये भी एक पॉइंट उठाया जाता है कि ये नौबत आती ही क्यों है कि उस बच्ची को, उस लड़की को इतनी कम उम्री में अपने घर की ज़िम्मेदारी उठानी क्यों पड़ती है। तो एक और मिसकॉन्सेप्ट क्या है हमारे मुआशरे में कि लड़की अगर या औरत जो भी बेवा है या तलाक याफ्ता है, डिवोर्स्ड है, अगर वो शादी करती है, निकाह करती है, तो एक मिसकॉन्सेप्ट ये है कि जो सौतेली बेटी है उसको समझा जाता है कि उसके लिए वो शख्स, वो जो उसका सौतेला बाप है, वो नामहरम है। और बिल्कुल इसी तरह अगर जो सौतेली माँ है उसको समझा जाता है कि वो सौतेले बेटे के लिए नामहरम है। इसकी दलील क्या पेश की जाती है कि उनका ब्लड रिलेशन नहीं है। उस बच्ची का अपनी माँ से तो ब्लड रिलेशन है, लेकिन उसकी माँ जिस मर्द से निकाह कर रही है उससे ब्लड रिलेशन नहीं है। तो यहाँ मैं वाज़ेह करूँ कि ब्लड रिलेशन तो ससुर से भी नहीं होता। बहू का और ससुर का भी महरम का रिश्ता है, उनका निकाह जायज़ नहीं है। और इसी तरह सास का और दामाद का भी महरम का रिश्ता है, उनका भी आपस में निकाह नहीं हो सकता। बिल्कुल इसी तरह जो सौतेला बाप है वो सौतेली बेटी के लिए महरम है, और जो सौतेला बेटा है वो सौतेली माँ के लिए महरम है। तो बहुत सारी ख़वातीन अच्छे रिश्ते होने के बावजूद जब बेवा हो जाती हैं, जवानी में बेवा हो जाती हैं,
یا ان کی ڈیورس ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ اس خوف سے شادی نہیں کرتی ہیں کہ جو شوہر ہوگا ہمارا وہ میری بیٹی کے لیے نامحرم ہوگا، جبکہ ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ ہماری صرف ایک بچپن سے جو ہمیں کچھ چیزیں سنتے آ رہے ہیں، کچھ مسکنسیپٹس ہیں جو نسلوں میں ٹریول کر رہے ہیں، تو اس لیے ان چیزوں کو واضح ہونا چاہیے اب۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ لڑکی جو اب اس کے ماں باپ موجود نہیں ہیں، اب بھائی جو ہیں وہ ان کے ساتھ رہتی ہے، تو وہ لڑکی خود مختار ہے، وہ جس سے چاہے اور جو بھی اس کا پروپوزل آتا ہے اسے اختیار ہے شرعی طور پہ دین کے حوالے سے کہ وہ اس سے نکاح کر سکتی ہے، بلکہ احسن ہے کہ وہ نکاح کرے، اس لیے کہ نکاح کی اپنی برکتیں بھی ہیں، اور نکاح جو ہے وہ اتنا ضروری ہے کہ ایک لڑکی یا عورت یا مرد یا دونوں میں سے جو بھی اگر بغیر نکاح کے وہ نماز ادا کر رہا ہے تو اس کی نماز کا وہ اجر و ثواب نہیں ہے، اس کے روزے کا، اس کی عبادتوں کا، اس کی زیارات کا، اس کے مجلس میں فرش اعضاء پہ آنے کا، ہر چیز کا ثواب اجر دگنا ہو جاتا ہے، بڑھ جاتا ہے جب وہ نکاح کر لیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ رزق میں برکتیں ہوتی ہیں، اللہ کی بلیسنگز ہو جاتی ہیں، تو یہ تمام چیزیں جس کی وجہ سے ہمیں معاشرے میں اس چیز کو پروموٹ کرنا چاہیے، ممبروں سے اس چیز پر ڈسکشن ہونی چاہیے کہ بجائے اس کے کہ وہی بچیاں گناہ کا راستہ اختیار کریں، تو اس سے بہتر ہے کہ ان کے لیے اگر کوئی اچھا پروپوزل ہے تو وہی بھائی اب خود ان کا نکاح کرنے کے لیے آمادہ ہوں، اور بلکہ کوشش کریں۔ جب ہم معاشرے میں ایسی چیزیں دیکھیں تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ان لوگوں کے لیے، ان خواتین کے لیے ہم خود کوشش کریں کہ ان کے لیے بہترین رشتے ہم ڈھونڈیں، تلاش کریں اور ان کی شادیاں کروائیں، ان کے لیے نکاح کو آسان بنائیں، کیونکہ جب اس کا باپ نہیں ہے تو پھر ولی کون ہوتا ہے؟ یا باپ ہوتا ہے یا دادا ہوتا ہے۔ ماں کی اجازت کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، باپ یا دادا، یہ فقہ جعفریہ میں ان کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہوتا۔ مگر یہاں یہ بھی واضح کروں، یہ صرف پہلے نکاح میں یہ شرط ہوتی ہے، اس کے بعد اگر باپ زندہ بھی ہے، موجود بھی ہے، اگر دوسرا نکاح عورت کا ہو رہا ہے تو وہ پھر اس کے لیے قطعاً اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی، پھر وہ خود مختار ہے وہ عورت۔ تو یہ بہت ایک اہم موضوع تھا جس پر مجھ سے بار بار کہا جا رہا تھا، اور میں ہی بس میری طرف سے ہی کچھ ڈیلے ہو رہا تھا، تو آج بس میرے ذہن میں آیا تو میں نے کہا میں اس موضوع پر ضرور بات کروں تاکہ ہماری سوسائٹی میں یہ جو مسکنسیپٹس ہیں یہ ختم ہوں، اور لوگوں کو اتنا شعور آئے کہ دین کی تعلیمات کچھ اور ہیں، اسلام کچھ اور کہتا ہے، اور ہمارا کلچر، ہماری سوسائٹی وہ کچھ اور کہتی ہے۔ اور اس والی بات کو بھی واضح کرتی چلوں کہ جیسے ہمارے یہاں ایک کانسیپٹ یہ ہے نا کہ اگر بیوہ ہے تو اب وہ شادی کر لے گی تو جیسے کوئی قیامت آ جائے گی، وہ مطلب اس کو معاشرے میں اتنی بری بات، جبکہ آپ اسلام میں ہسٹری اٹھا کر پڑھیں تو اسماء بنت امیس کس کی زوجہ ہیں؟ حضرت جعفر طیار کی۔ کون سے شہید؟ کہ وہ شہید جن کا وہ مرتبہ ہے کہ جنہیں جنت میں پر عطا کیے گئے ہیں کہ وہ ان پروں کے ذریعے پرواز کرتے ہیں، ان کی زوجہ، اور وہ ان کی شہادت کے بعد وہ نکاح کرتی ہیں، دوسرے نکاح میں آتی ہیں عدت ختم ہونے کے بعد۔ تو اور ہمارے یہاں اگر کسی اتنے کوئی ایسے شہید کی بیوہ اگر شادی کے لیے آمادہ ہو، نکاح کے لیے آمادہ ہو، تو پھر ہمارے یہاں تو بہت معیوب بات ہے کہ اس شہید کی بیوہ نے نکاح کر لیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو دین کے خلاف ہیں، قرآن کے خلاف ہیں، اس کلچر کو فالو نہیں کرنا ہے، دین کو فالو کرنا ہے، شریعت کو فالو کرنا ہے، کہ جو دین کے احکامات ہیں اسی میں آسانی بھی ہے، اسی میں خوبصورتی بھی ہے، اسی میں ہمارے پورے معاشرے کی بھی خوبصورتی ہے، ہماری زندگی دنیا اور آخرت دونوں کی نجات بھی ہے، اور دنیا اور آخرت کی خوبصورتی بھی اسی میں پوشیدہ ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔